अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि ये हमारी बीएससी नर्सिंग की दूसरी ऑनलाइन क्लास है। इससे पहली क्लास में हमने थिंकिंग प्रोसेस और रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन के कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश की है, जो कि हमारे यूनिट 1 का फर्स्ट ऑब्जेक्टिव था। मुझे उम्मीद है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। अगर नहीं और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो कमेंट्स में आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। पिछली क्लास में आपको बताया गया था कि हमारी आज की क्लास थिंकिंग के टाइप से रिलेटेड है। तो चले आज की इस वीडियो में हम प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग एंड क्लिनिकल प्रिसेप्टरशिप के फर्स्ट यूनिट के दूसरे ऑब्जेक्टिव को कवर करते हैं। वैसे तो थिंकिंग की काफ़ी सारी टाइप्स हैं, लेकिन उनमें से चंद एक जिनको मैं अहम समझती हूँ आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो थिंकिंग की टाइप्स में डाइवर्जेंट थिंकिंग, कन्वर्जेंट थिंकिंग, लैटरल थिंकिंग, कॉन्सेप्चुअल और एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, परसेप्चुअल और कंक्रीट थिंकिंग, क्रिएटिव थिंकिंग, रिफ्लेक्टिव थिंकिंग, लॉजिकल थिंकिंग, एनालिटिकल थिंकिंग, इंसाइटफुल थिंकिंग, इंसेजेंट थिंकिंग और नॉन डायरेक्टेड थिंकिंग शामिल है। ये दो थी थिंकिंग की टाइप्स। इनको हम अब अपनी इसी वीडियो में मज़ीद भी डिस्कस करेंगे। हम इसके साथ मुख्तलिफ मिसालों के साथ इनको वाज़ेह भी करेंगे। तो चलिए देखते हैं। जो फर्स्ट टाइप है थिंकिंग की वो डाइवर्जेंट थिंकिंग कहलाती है। तो देख लें कि डाइवर्जेंट थिंकिंग क्या है। डाइवर्जेंट थिंकिंग दरअसल थिंकिंग का वो प्रोसेस है जिसमें हम मुख्तलिफ यूनिक आइडिया सॉल्यूशंस को उस प्रॉब्लम के साथ रिलेट करते हैं कि जिसको हम हल करना चाहते हैं। डाइवर्जेंट थिंकिंग दरअसल ब्रेनस्टॉर्मिंग की तरह है कि जहां हम एक सिंगल प्रॉब्लम को हल करने के लिए बहुत से मुख्तलिफ आइडियाज देते हैं। और एक बात याद रखने की है कि जो डाइवर्जेंट थिंकिंग है वो स्पॉन्टेनियसली डेवलप होता है और फ्री फ्लोइंग है। अब इसकी मिसाल हम ये भी ले सकते हैं कि स्टूडेंट की क्लास में तादाद बहुत कम है, ज़्यादातर स्टूडेंट गैरहाजिर रहते हैं। इसकी वजह क्या है? अब ये जो प्रॉब्लम है इसको हमने एज अ डाइवर्जेंट थिंकर सॉल्व करना है। तो कैसे करेंगे? अब इसका एक सलूशन ये भी हो सकता है कि जो लेक्चरर है वो वेल प्रिपेयर्ड नहीं होते अपने सब्जेक्ट के हवाले से, इसीलिए स्टूडेंट्स समझते हैं कि उनका टाइम वेस्ट होता है। इससे बचने के लिए वो ज़्यादा एब्सेंट रहते हैं। तो इसका सलूशन ये होगा कि टीचर को अपने सब्जेक्ट पे कमांड हासिल हो और उसके अपने सब्जेक्ट पे ग्रिप मजबूत हो, तो ही हम इस मसले को हल कर सकते हैं। दूसरी वजह इस प्रॉब्लम की ये भी हो सकती है कि जो स्टूडेंट्स हैबिचुअल होते हैं तो उनको ट्रैक पे लाने के लिए पनिशमेंट वाला फार्मूला अप्लाई करना होगा। या तो ये भी हो सकता है कि पढ़ाने वाले का अंदाज बोर्डिंग हो तो क्लास की स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए टीचिंग स्टाइल को इंटरेस्टिंग बनाना होगा। यानी डाइवर्जेंट थिंकिंग में हम एक मसले को हल करने के लिए काफ़ी सारे आइडियाज का सहारा लेते हैं। ये तो थी वजाहत डाइवर्जेंट थिंकिंग से रिलेटेड। जो दूसरी टाइप है वो कहलाती है कन्वर्जेंट थिंकिंग। कन्वर्जेंट थिंकिंग कहते किसको हैं? ये डाइवर्जेंट थिंकिंग के बिल्कुल अपोजिट है, जिसमें रिक्वायर्ड क्वेश्चन का सिर्फ एक ही आंसर और करेक्ट आंसर देना होता है। जैसे कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का सिर्फ एक ही आंसर सेलेक्ट करना होता है। इसको हम कन्वर्जेंट थिंकिंग प्रोसेस कहते हैं। तीसरी टाइप जो थिंकिंग की वो लैटरल थिंकिंग कहलाती है। इसमें थिंकर करता क्या है कि वो किसी भी प्रॉब्लम को हल करने के लिए किसी एक मौजूदा आइडिया से मुख्तलिफ दूसरे नए आइडियाज क्रिएट करता है। इस तरह की थिंकिंग प्रोसेस में हम प्रॉब्लम को हल करने के लिए क्रिएटिव अप्रोच का सहारा लेते हैं। लैटरल थिंकिंग को साइड व्यू थिंकिंग और हॉरिजॉन्टल थिंकिंग भी कहते हैं। इसकी सबसे एक अच्छी मिसाल हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वो जजमेंट है कि जिसमें बच्चे का 2 हिस्सों में काटने का हुक्म दिया गया था। किस्सा मुख्तसर कुछ इस तरह से है कि 2 खवातीन का मामला हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास इस तरह पेश किया गया कि उनके पास एक ही बच्चा था जिसके वो दोनों दावेदार थी। फैसला करना मुश्किल था, लेकिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फैसला दिया कि इस बच्चे के 2 टुकड़े कर दिए जाएं और दोनों को एक एक हिस्सा दिया जाए। अब जाहिर सी बात है कि जो रियल माँ थी वो हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकती थी कि उसके बच्चे को काट कर टुकड़े टुकड़े कर दिए जाए। उसने फौरन घबरा कर कहा कि इस बच्चे को काटा ना जाए बल्कि इस दूसरी औरत के हवाले कर दिया जाए जो कि इसकी हकीकी माँ नहीं थी। वो बहुत खुश हुई, लेकिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने जजमेंट के बिहाफ पे बच्चा उसी औरत के हवाले किया जो बच्चे के काटने पे तड़प उठी थी। चलें जी, ये तो थी कुछ वजाहत लैटरल थिंकिंग से। जो नेक्स्ट टाइप है थिंकिंग की वो लॉजिकल थिंकिंग कहलाती है। लॉजिकल थिंकिंग क्या है? और इसमें हम करते क्या है कि हम कंक्लूजन तक पहुंचने के लिए रीजनिंग का सहारा लेते हैं। लॉजिकल थिंकिंग का ताल्लुक हमेशा फैक्ट्स और रीजनिंग से होता है। लॉजिकल थिंकिंग को
مزید واضح کرنے کے لیے ایک میں مثال دیتی چلوں کہ 25 اور 25 50 ہوتے ہیں یا 40 ہوتے ہیں، تو میرے خیال میں 50 ہی ہوتے ہیں. تو اس طرح کی تھنکنگ میں ہمیشہ لاجک اور فیکٹس کا سہارا لیا جاتا ہے. نیکسٹ ٹائپ کو ہم کریٹو تھنکنگ کہتے ہیں. کریٹو تھنکنگ میں آپ پہلے سے موجود نارمز اور پرنسپل اور ویلیوز کی بجائے کسی بھی مسئلے کو حل کرنے کے لیے انوویشن کا سہارا لیتے ہیں، یعنی کچھ نیا کرتے ہیں. جیسا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجر اسود کو نصب کرنے کے دوران جو مسئلہ درپیش ہوا کہ ہر قبیلے کا فرد ہجر اسود کو نصب کرنا چاہتا تھا. ایسا کرنا ممکن تو نہیں تھا کہ کوئی ایک بندہ ہجر اسود کو نصب کر سکے. اس طرح کرنے سے قبائلی جھگڑے جنم لیتے جو سالوں تک برقرار رہتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کانفلکٹ کو ختم کرنے کے لیے تجویز دی کہ ہجر اسود کو ایک چادر میں رکھ کر تمام قبائل کے سرداروں کو کونے سے پکڑ کر خانہ کعبہ تک لے جانے کا حکم دیا، اور پھر خود ہجر اسود کو اللہ کے حکم سے اٹھا کر نصب کر دیا. اس طرح اللہ کے رسول نے انسانیت کو بہت بڑے خونی نقصان سے بچا لیا. تھنکنگ سے متعلق اگلی جو ٹائپ ہے وہ کنسیپچول اور ایبسٹریکٹ تھنکنگ ہے. ایبسٹریکٹ تھنکنگ کو ہم کنسیپچول تھنکنگ اس لیے بھی کہتے ہیں کہ اس میں ہم ان آبجیکٹس کے بارے میں سوچتے ہیں جن کا فزیکلی کوئی وجود نہیں ہوتا، جیسے کہ پرنسپلز، آئیڈیاز وغیرہ. اس کو ہم سمبولک تھنکنگ بھی کہتے ہیں. اس کی ایک بیسٹ اگزامپل کیا ہے کہ میں ٹیچر بننا چاہتی ہوں، میں ٹیچنگ پروفیشن میں آنا چاہتی ہوں. میں نے سوچا لیکن میں ابھی ٹیچر نہیں بنی اور نہ ہی میں نے اس پروفیشن کو ابھی سلیکٹ کیا. یہ صرف ابھی تک یہ سوچ میرے ذہن میں ہے. تو جب تک یہ سوچ ابھی تک میرے ذہن میں ہے، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا، یہ صرف میں نے سوچا، تو یہ ایبسٹریکٹ تھنکنگ کہلائے گا. اور جو کنکریٹ تھنکنگ ہے اس کو بھی اسی کے ساتھ کلیئر کرتے ہیں. کنکریٹ تھنکنگ کیا ہے؟ ایبسٹریکٹ تھنکنگ کے بالکل اپوزٹ ہے، جہاں ہماری سوچ ایسے آبجیکٹ کے ارد گرد گھومتی ہے جو فزیکلی پریزنٹ ہوتا ہے. جیسے کہ ایبسٹریکٹ تھنکنگ میں کیا ہوا تھا، ٹیچنگ پروفیشن کو جوائن کرنے کا سوچا تھا، اب کنکریٹ تھنکنگ میں اس پروفیشن کو جوائن کر چکی ہوں. اس ٹائپ کو پرسیپچول تھنکنگ بھی کہتے ہیں. جی تو نیکسٹ ٹائپ ہے انسائٹفل تھنکنگ. تھنکنگ کی اس قسم کا تعلق انکانشیس لیول سے ہے، جہاں آپ کو کسی بھی نئے مسئلے کو حل کرنے کے لیے اچانک اور جلدی بغیر کسی منصوبہ بندی کے کوئی فیصلہ کرنا پڑتا ہے. اس کی سب سے بیسٹ اگزامپل وولفگینگ کوہلر کی گیسٹالٹ تھیوری ہے کہ جس میں ایک بندر کو پنجرے میں بند کرنے کے بعد اس سے کچھ فاصلے پر کچھ کیلے رکھ دیے گئے اور ساتھ میں پنجرے کے کچھ پائپ کے ٹکڑے بھی رکھ دیے گئے. جب اس بندر کو بھوک لگی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ان کیلوں کو اٹھانے کی کوشش کی، لیکن جب ہاتھ کیلوں تک نہ پہنچ سکا تو اس نے پائپ کے ٹکڑے اٹھا کر ان کیلوں کو اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کی. جب اس نے دیکھا کہ اب بھی وہ کیلوں تک رسائی حاصل نہیں کر سکتا تو اس نے پائپ کے دوسرے ٹکڑے اٹھا کر ان کو ساتھ میں جوڑ دیا، اور پھر اس طرح سے وہ کیلوں تک رسائی حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا. انسائٹفل تھنکنگ تب ارائز ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی ایکشن اور آبجیکٹ کے درمیان ریلیشن شپ کو ریکگنائز کرتا ہے کہ جیسا کہ اس بندر نے کیا تھا. ہاں تو جناب اگلی ٹائپ انسیزنٹ تھنکنگ سے متعلق ہے. یہ کیا چیز ہے؟ نام سے کچھ کمپلیکس لگ رہا ہے. اس طرح کی تھنکنگ پروسیس میں ہوتا کیا ہے کہ انوانٹیڈ تھاٹس ارائز ہوتی ہے جن کو ہم سٹاپ نہیں کر سکتے، لگاتار سوچتے رہتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ دراصل یہ ہے کہ ہمارے برین میں تھاٹ سپریسنگ کیمیکلز کی کمی ہوتی ہے. اس کو ہم پیتھولوجیکل تھنکنگ بھی کہتے ہیں. اس بہاف پہ ہم اپنے سوچ کو سٹاپ نہیں کر سکتے، تھاٹ کو سٹاپ نہیں کر سکتے، کنٹینیوسلی سوچتے رہتے ہیں. جی تو نیکسٹ ٹائپ کو ہم نان ڈائریکٹڈ یا ایسوسیٹیو تھنکنگ بھی کہتے ہیں. بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو بغیر کسی مقصد کے ایک یونیک ٹائپ کی تھنکنگ پروسیس میں انگیج پاتے ہیں. اس میں ہمیں خیالات آتے ہیں کہ جس کا ریئلٹی سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. جیسا کہ میں اپنے آپ کو وزیر اعظم سمجھنے لگتی ہوں جبکہ ایسا کچھ بھی تو نہیں ہوتا. جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھنا کوئی بری بات نہیں، لیکن جب یہ ڈیلیوژن کے حد کو پار کر جائیں تو یہ ایب نارملٹی کے دائرے میں آتی ہے. اب ایک انسان ڈیلیوژن کے ذریعے سے خواب کو خواب سمجھنے کے بجائے حقیقت سمجھنے لگے، یعنی خود کو بلینئر سمجھنے لگے، یا کسی بھی یونیورسٹی کا حکمران جو دراصل وہ ہے نہیں لیکن اس کا خود پہ یقین ہوتا ہے. اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی انسان نعوذ باللہ خود کو خدا سمجھنے بیٹھتا ہے اور خدائی کا دعویٰ کر بیٹھتا ہے، جیسا کہ
नमरूद ने किया था। तो इस तरह की सोच से हम अपने रब्बुल इज़्ज़त से पनाह मांगते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक दे, आमीन। चलें देखते हैं कि अगली किस्म क्या है थिंकिंग की। जो अगली टाइप है इसको हम रिफ्लेक्टिव थिंकिंग कहते हैं, कि जिसमें हम अपने गुजरे हुए वाक़यात को सोचते हुए मुस्तकबिल में कुछ नया और बेहतर करने की कोशिश करते हैं। थिंकिंग की जो लास्ट टाइप है, मेरे मुताबिक वैसे तो और भी काफ़ी सारी टाइप्स होंगी, लेकिन इस वीडियो के हवाले से जो लास्ट टाइप है वो क्रिटिकल थिंकिंग से मुतालिक है, यानी जो कुछ हम गहराई में जाकर सोचते हैं, इसको क्रिटिकल थिंकिंग कहते हैं। और ये जो दोनों टाइप्स हमने इस वीडियो के एंड पे डिस्कस की हैं, इनको मज़ीद भी अपने आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही, इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।